खुदावंद यीशु मसीह के पाक और मुबारक नाम में आप सबकी सलामती चाहते हैं। इस पैगाम में पेश करेंगे दूसरा हिस्सा मसीह की तस्लीब व क़यामत से पहले और बाद के मौजू पर। यीशु मसीह की तस्लीब व क़यामत की बाबत इस तरह बयान करने का एक खास मकसद है ताकि ये वाज़ेह किया जाए कि खुदा के सब काम वैसे ही पूरे होते रहे ठहराए वक्त पर, जैसे खुदा पेश की अपने नबियों की मार्फत बता चुका था। तकरीबन सन 760 कबल अज़ मसीह में खुदा ने आमोस नबी की मार्फत कलाम किया। आमोस नबी के सहीफा के 30 बाब की 7वीं आयत में मरकूम है, यकीनन खुदा कुछ नहीं करता जब तक कि अपना भेद अपने खिदमत गुजार नबियों पर पहले आश्कारा न करे। लिहाजा खुदा ने उन तमाम बातों का भेद बहुत पहले से अपने नबियों की मार्फत अपने पाक कलाम में तहरीर करवा दिया। नबियों की मार्फत दी गई नबूवतों के नविश्ते बाइबल मुक़द्दस में मौजूद हैं और उन्हीं नविश्तों का जिक्र करते रहे यीशु मसीह बार बार अपने पैरोकारों को समझाने के लिए। खुदा ने तमाम मखलूक़ात और बनी नौ इंसान की निजात और मखलसी के अजीम तर काम का आगाज भी किया और उसे मुकम्मल भी किया निजात दहिंदा यीशु मसीह के वसीले, यानी तमाम तर मखलूक़ात की मखलसी और छुटकारे के काम को पूरा किया। बनी नौ इंसान की निजात का शुमार होता है खुदा के अजीम तर कामों में। सच्चे जिंदा खुदा के किए हुए इस अजीम काम की शदीद मुखालफत की जाती है। खुदा का मुखालिफ, खुदा का दुश्मन शैतान, जो इब्लीस के नाम से भी जाना जाता है, वो ही है जो सबसे ज्यादा मुखालफत करता है यीशु मसीह की तस्लीब व क़यामत की। वो एड़ी चोटी का जोर लगाकर खुदा के किए अजीम काम को झुठलाता है और वो अपनी इस घिनौनी शैतानी काविश में इंसानों को भी वरगलाकर अपने साथ मिला लेता है ताकि वो इंसान उसके झूठ का प्रचार करें और इब्लीस के एलची बने रहें जिंदगी भर। निजात दहिंदा यीशु मसीह ने खुदा के नेक इरादा और उसकी पाक मर्जी से खुदा के उस अजीम काम को अंजाम दिया। निजात के काम की तकमील से ही इब्लीस का खात्मा और उसकी तकदीर का फैसला लिखा गया। खुदा के मुकर्रर वक्त पर इब्लीस और उसका साथ देने वाले तमाम इंसान और दीगर मखलूक़ात सदा के लिए आग और गंधक की झील में अब्दी अजाब की सजा पाने के लिए डाले जाएंगे। और मत भूलें कि मसीह की तस्लीब व क़यामत का वाक़या कोई अचानक इत्तफाकिया वाक़या न था और न ही ये कोई मन घड़त किस्सा कहानी है। कामिल खुदा की कामिल मर्जी से ही बाइबल मुक़द्दस में तकरीबन 274 ऐसे हवाले मौजूद हैं यीशु मसीह की ज़मीन पर ज़िंदगी के ताल्लुक से। खुदा ने नबियों की मार्फत पेशगी ज़ाहिर किया कि खुदा का भेजा जाने वाला निजात दहिंदा कौन होगा, उसकी जिस्म में पैदाइश कैसे होगी, उसकी पैदाइश कहाँ होगी, उसका नाम क्या होगा, उसके नाम का मतलब क्या होगा और वो कौन से काम अंजाम देगा। जैसे किसी शख्स को उसकी मंजिल मकसूद तक पहुँचाने की गरज से उसे रास्ता बताया और समझाया जाता है, बिल्कुल वैसे ही कादिर मुतलक खुदा ने तमाम इंसानों के लिए निजात की राह पर उनके सफर के दौरान आने वाले तमाम संगे मील या माइलस्टोन जाहिर कर दिए।
اپنے نبیوں کی معرفت کلام کر کے۔ مہربان آسمانی باپ نے اس قوم کو اور ان کے ذریعہ تمام انسانیت کو ان کی رہنمائی کے لیے اور مسیح کی درست شناخت کے لیے نشان عطا کیے، اور خاص بات یہ کہ وہ تمام نبوتیں لفظ با لفظ پوری ہو چکی ہیں۔ مسیح کی زندگی میں جو کچھ ہونا خدا کی طرف سے مقرر تھا، وہ تمام واقعات اپنے وقت پر ہوتے رہے، اور انہی نوشتوں میں ملتے ہیں تقریباً 44 ایسے حوالے جن میں پیش کی نبوت دی خدا نے مسیح کی تصلیب و قیامت کے بارے میں، اور ایک دن میں، یعنی جس دن یسوع مسیح کو پکڑایا گیا اور عدالت میں لایا گیا اور جھوٹے الزام لگا کر موت کی سزا کا حکم کروایا گیا رومی گورنر کے حکم سے، اس ایک دن میں تقریباً 33 ایسی نبوتیں پوری ہوئیں جو خدا کے نبیوں کی معرفت دی گئی تھیں صدیوں پہلے سے۔ خدا کی ازلی و ابدی مرضی کے کاموں کا بیان ملتا ہے بائبل مقدس میں۔ خدا نے ان اہم ترین باتوں کا بھید بخشا اپنے خادموں کو تاکہ وہ اسے قلم بند کر کے تمام انسانوں کے لیے فراہم کریں، تاکہ خدا کے سچے پاک کلام سے آگاہی پائیں بنی نوع انسان نسل در نسل، اور سچے مسیح کو پہچان لیں اور اس پر ایمان لائیں۔ عبرانیوں کے نام خط کے پہلے باب کی پہلی 4 آیات میں ایسے لکھا ہے: اگلے زمانہ میں خدا نے باپ دادا سے حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کر کے اس زمانہ کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا، جس سے اس نے سب چیزوں کا وارث ٹھہرایا، اور جس کے وسیلہ سے اس نے عالم بھی پیدا کیے۔ وہ اس کے جلال کا پرتو اور اس کی ذات کا نقش ہو کر سب چیزوں کو اپنی قدرت کے کلام سے سنبھالتا ہے۔ وہ گناہوں کو دھو کر عالم بالا پر کبریا کی دانی طرف جا بیٹھا۔ ناظرین، آپ سے میری یہ گزارش ہے، آج آپ نے خدا کا پاک کلام سنا ہے، خوب دھیان دیں اور رجوع لائیں خدا کے زندگی بخش کلام پر، اور ایمان لائیں خدا کے بھیجے نجات دہندہ پر۔ اس سچے مسیح کو پکاریں، اپنے گناہوں کی معافی پائیں، یقینی طور پر یسوع مسیح کے نام میں پورے اور سچے دل سے ایمان لائیں خدا کے سچ پر اور خدا کے کیے ہوئے سچے کام پر، اور اپنے منہ سے اقرار کریں تو آپ نجات پائیں گے اسی وقت۔ میرے ساتھ مل کر اس طرح دعا مانگیں: مہربان آسمانی باپ، مجھ گنہگار پر رحم فرمائیں اور میرا ہر ایک گناہ معاف کر دیں یسوع مسیح کے نام میں۔ یسوع مسیح کے پاک لہو کی قدرت سے میری زندگی کو پاک و صاف بنا دیں۔ اپنے وعدہ کے مطابق مجھے اپنے پاک روح سے معمور کریں۔ روح پاک میری مدد کریں اور مجھے زور دیں اور تربیت کریں تاکہ خدا کی بخشی ہوئی اس نئی اور ابدی زندگی میں مضبوط بنوں۔ مجھے زور دیں تاکہ خدا کی پاک مرضی پر عمل کروں۔ یسوع مسیح کے نام میں میری منت سن لیں، آمین۔ مسیحا کے نام میں آپ کو نئی زندگی بہت مبارک ہو۔ ہم سب آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ برائے مہربانی ہمارے پیغامات کو دیکھتے رہیں۔ اپنے دوست و احباب کے ساتھ مل کر ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب بھی کریں تاکہ بر وقت آپ کو نئے پیغامات کی اطلاع ملتی رہے۔
شکریہ.